फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। और आज की किस्त बिल्कुल न मिस कीजिएगा, वो इसलिए कि आज मैं शामिल कर रहा हूं प्रोग्राम में आपके कमेंट्स। आपको पता है कि मैंने यूएन मिशन की किस्तों का सिलसिला शुरू किया था। उसमें मैंने बताया कैसे मेडिकल हुआ, उसमें दिल टूटा, फिर कैसे कर्नल साहब ने बक्से मिक्स किए, उसके बाद कैसे जो है फिर हम अपनी अपनी जगहों पे पहुंचे, और फिर कैसे पीटीवी न्यूज का वो जो खबर थी उसका बेड़ा गर्क हुआ और कैसे फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के वो जो जनरल साहब थे जिनके लिए हमने दुआएं मांगी, और वो माजरत के साथ उनको हार्ट अटैक हुआ, वो ऑस्ट्रेलिया चले गए। और कैसे फिर उसकी जगह एक नए जनरल साहब आए कि जिनकी सालगिरह पे पिछली किस्त में जब मैंने उनको तोहफा दिया तो वो लिप्टन चाय के डब्बे में से सिंधी टोपी निकल आई। और बाद में कर्नल साहब रात को जब जनरल साहब के सालगिरह के खाने पे गए तो वो मुझे वापस आके कहे कि वो बार बार लिप्टन की चाय डब्बे का जिक्र कर रहा था, वो क्या स्टोरी थी। तो मैं कर्नल साहब को समझाता रहा कि नहीं सर, वो असल में आपको पता है ये पीते पिलाते भी है, तो इसलिए शायद कि नशे में होगा, चाय का शौकीन होगा, इनको समझ नहीं आती ये क्या करते हैं बेकार से लोग। तो ये किस्से मैंने आपको सुनाई, तो बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, आपने बड़ा पसंद किया। और इससे अगली किस्त लाजमी सुनिएगा। वो इसलिए कि आज तो मैं कमेंट शामिल कर रहा हूं, कमेंट्स के साथ मैं आपको कहानी सुनाऊंगा एक और जनरल साहब की कि जिनके साथ हमारा टाकरा हुआ। असल में ये था कि ईस्ट तिमूर के अंदर ना, वहां पे यूएन मिशन पे तरह तरह के जर्नैल थे। और जनाब हमारे लिए तो इसी तरह था जिस तरह वो बच्चा जो है वो किसी टॉय शॉप में दाखिल हो जाए और कभी एक खिलौने को चेक करे, कभी दूसरे। तो हम उनको चेक नहीं कर रहे थे हम तो अपनी रूटीन में चल रहे थे, लेकिन ऐसे ऐसे रोज स्ट्रगल लगते थे कि जी हम हैरान और परेशान। तो बहरहाल अभी तो मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा जी, तो सबसे पहले शामिल करते हैं आज के प्रोग्राम में कमेंट्स। तो कमेंट्स में ये है कि ये बाबा तोप शाह हैं, ये बड़े वखरे किस्म के कमेंट करते हैं तो इन्होंने कहा मैं होता तो सूबेदार साहब की मीम पे करके उनको मिशन से वापस भिजवा देता, और इतनी सख्ती की जरूरत नहीं होती। क्या हुआ, सूबेदार साहब कौन सा कोई गलती कर रहे थे, वो एसएम साहब जो है वो तो डॉलर बचाने के चक्कर में। खालिद दाद साहब, इन्होंने कहा एयरफोर्स से मेरा ताल्लुक है, फॉरेन टूर्स में बाहर के जो अफसर हैं वो बड़े अच्छे और मतलब बड़े अच्छे होते हैं, जबकि हमारे जो अफसर हैं वो दस्तखत और अफसर और जूनियर, सीनियर और जूनियर के दरमियान फासले के अलावा कुछ नहीं करते। खालिद दाद साहब, आपकी बात कुछ ठीक भी है, लेकिन कुछ साथ ये भी बात है, मुझे खुशी हुई कि एयरफोर्स से भी लोग प्रोग्राम देखते हैं। तो साथ ये भी है कि जी दूर के दो ढोल सुहाने, तो यहां से बाहर सभी बड़ा अच्छा लगता है तो घर की मुर्गी दाल बराबर, लेकिन किसी हद तक आपका कमेंट ठीक भी है। अब ये देखें ना, ये रहमान साहब, इन्होंने कहा जी नाइस, लेकिन जरा मुख्तसर और ज्यादा फोकस रखो। जवाब यूट्यूब ने खुद ही सजेस्ट कर दिया, आई विल ट्राई माई बेस्ट, ओके नेक्स्ट टाइम, ओके थैंक्स। ये वो कहते हैं कि जी एआई है कि वो कमेंट पढ़ के खुद ही आपको जवाब बना देती है। तो एनीवे, तनख्वाह करप्शन किधर है, यस ये मुझे नहीं मालूम कि किधर है। एक्सीलेंट वीलॉग। फिर इसके बाद एक कमेंट था, एक्सीलेंट नरेशन, मेहर अवान साहब का। उन्होंने कहा डू नॉट वरी अबाउट एक्स्ट्रा मिनट्स, such stories deserve some time to make these joyful. In fact, we wish your video expand bit more. अवान साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपका बड़ापन, और मुझे बड़ी खुशी हुई आपका कमेंट पढ़ के। पाक फौज हमेशा जिंदाबाद, रोजीना साहब का कमेंट था। फैजान अली का अच्छा कमेंट होता है, इनका कमेंट है बेस्ट वन, व्हेन आई वाज लिसनिंग दिस एवरीबॉडी वाज स्लीपिंग इन रूम, मगर जैसे लिप्टन ओपन हुआ सब उठ गए मेरी आवाज से। थैंक यू वेरी मच फैजान, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। और देखे ना, अगर आप किस्सा सुन के आप इतने उछले हैं, तो आप जरा ये इमेजिन करें कि वो ऑस्ट्रेलिया का जर्नैल जो है वो कितना उछला होगा कि जब मैंने वाकई उसको, मतलब मैं हकीकतन ये समझा कि जी शायद एसएम साहब ने लिप्टन चाय ही ठोक दी कि चलो जी और कुछ तोहफा तो है नहीं तो यही दे देते। लेकिन उसके बाद आप खुद सोचें कि वो जनरल साहब कितने उछले होंगे कि जब उसमें से वो सिंधी टोपी निकले। तो एनीवेज, काशिफ द ग्रेट और फनी, बहुत आला सर, लव यू। हाँ, ये पेंडू अवान का कमेंट मैंने शामिल करना था, और इसका कमेंट मैं आगे चल के लेता हूँ। नाइला तबस्सुम साहबा, बहुत शुक्रिया, उन्होंने कहा कि जी पाक फौज को जो शहदा हैं उनके लिए उन्होंने दुआएं की।
اور اس کے بعد یس یہ پینڈو اوان کا ہے، اس نے کہا سر لو یو ہو گیا سر، ویری نائس ویڈیو سر، آئی مین سی بھی سر آپ سے فوج سگریٹ کی سٹوری شیئر کرنی ہے، کس طرح رابطہ ہوگا؟ یہ اب مجھے یہ نہیں معلوم کہ پائندو اوان ہے، میں اس کو پینڈو اوان پڑھ رہا ہوں، تو پھر یہ بابا توش صاحب نے کہا کہ جی آپ نے سیکرٹ آؤٹ کر دیا۔ پھر محمد حیات صاحب نے سر آرمی پینشن رول اور پینشن ریسٹوریشن کے قوانین بھی بتائیں پلیز، اور حکومت کی طرف سے ملنے والی مراعات ہم تک پہنچایا کر محمد حیات صاحب۔ پھر یہ کوئی سینئر سر ہیں برلاس صاحب، انہوں نے کہا ویل ڈن برو 64th ایئر، یہ بالکل فوجی طریقہ ہے اپنا تعارف کرانے کا کہ جی میں 64 کا ہوں 64 سال کے نہیں ہے، یہ 64th PMA کے ہیں۔ اور پھر یہ بھی انہوں نے لکھا ہے کہ جی میں 3rd جنریشن ہوں، تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ تیسری نسل ہے کہ جو فوج میں ہے۔ اور پھر ان کے نا یہ بھی ویسے ایک پروگرام کرنا چاہیے، دیکھیں میں نے ان کو جواب دیا ہے کہ جی آپ کے دم سے ملک قائم ہے، اور میں اس کو بالکل مانتا ہوں کہ جو تیسری چوتھی نسل جو ہے جو فوج کے اندر سروس کر رہی ہے، تو ان سے بھی ملنا چاہیے۔ وہ اس لیے کہ یہ پورا گھر ہی فوجی ہو جاتا ہے ان کے ہاں۔ میرے خیال میں اس سے بات کروں گا ایڈیٹر سے اور جو کیمرہ مین ہے اس سے، کہ کسی طریقے سے ہم ایک پوری فوجی روٹین جو ہے اس کو ریکارڈ کر سکیں، اسپیشلی یہ جو تیسری جنریشن میں فوجی ہیں نا، کہ ان کے گھر میں کیسے نیپکن رکھتے ہیں، کہاں لیمپ پڑا ہوتا ہے تو میں ایک فوجی گھر کو باقاعدہ دکھانا چاہوں گا، اور پھر یہ کہ ناشتہ کیسے سرو ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، چائے کا کپ ہوگا، لیکن جناب میں کہتا ہوں نفاست کے اس کو پیش کرنے اس کو میرا ایک دوست تھا، وہ کیا کہتے ہیں اس کو اوکاڑا کینٹ میں مجھے ملنے آتا تھا، تو اس کو نا یہ اور اچھا بزنس مین تھا، مطلب جو ہے نا وہ جس طرح ہوتے ہیں نا، یہ جو آج کل تو خیر ایک بےہودہ سے رواج بن گیا کہ جو بہت زیادہ امیر ہوگا وہ بہت زیادہ گارڈ لے کے پھرے گا، لیکن میں کہوں گا کہ جی چنگے پیسے کماتا تھا، تو وہ اس کو نا فوجی میس کی چپاتی بڑی پسند تھی، حالانکہ ہم یہ بٹ کڑائی اور اس کے بعد یہ جو ہے نا جس طرح میں نے بتایا تھا کوئٹہ میں وہ رحیم کے تکے کباب، یہ ہم ان کے شوقین ہوتے تھے، اور اس کو فوجی میس کی روٹی پسند تھی۔ وہ لاہور میں ہمیں کھاپے کہتا تھا جب مرضی کھانا کھاؤ، لیکن مجھے میس میں کھانا کھلانا، کیونکہ وہ جو میس میں چھوٹی سی چپاتی لے کے آتے تھے نا، وہ کہتا تھا یار یہ کمال ہے کہ یہ چپاتی کیسے آپ نے بنائی۔ تو بہرحال یہ تھا آج کا پروگرام، اپنا خیال رکھیے گا، آپ کے کامنٹس کا بہت شکریہ، اور یس NCBs کی سٹوریز جو ہے وہ لینی پڑیں گی، وہ کوئی طریقہ نکالتے ہیں اگلی قسط کے اندر، میں یا تو کوئی واٹس ایپ کا نمبر دوں، تو یا یہ ہے کہ کسی طریقے سے آپ کا نمبر منگاؤں، تو یہ سگریٹ کی سٹوری آپ کی ضرور سنیں گے اور اس کو انشاءاللہ آن ایئر بھی کریں گے۔